बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु और नौजवान लड़की का वाक़या। नाज़रीन, आज हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु और एक दूध बेचने वाली लड़की के बारे में जानेंगे। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु अपनी खिलाफत के दिनों में मस्जिद के सहन में बैठ जाते थे और लोगों की शिकायत और ज़रूरतों को सुनते थे। रास्ते में होते तो रास्ते में चलते फिरते लोगों से हाल मालूम कर लेते। रात को मदीना मुनव्वरा की गली कूचों में, बाजारों में गश्त लगाकर वहां के रहने वालों की खबर और हाल चाल मालूम किया करते थे। आखिर क्या है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु और नौजवान लड़की का वाकया। प्यारे नाजरीन, एक रात का जिक्र है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु मामूल के मुताबिक हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु के साथ लेकर मदीने मुनव्वरा की गलियों का गश्त लगा रहे थे। रात काफी हो चुकी थी। मकानों और खेमों की रोशनी बंद हो चुकी थी। मदीना मुनव्वरा के लोग गहरी नींद सो रहे थे, मगर एक फटे पुराने खेमे में अभी तक चिराग जल रहा था और दो औरतों की बातें करने की आवाजें आ रही थी। औरतों में एक औरत थी और दूसरी उसकी बेटी। माँ बेटी से कह रही थी, दूध बेचकर जो पैसे तू लाती है वो इतने कम होते हैं कि घर का खर्च भी बड़ी मुश्किल से चलता है। मैं जब तेरे उम्र की थी तो दूध में पानी मिलाया करती थी और बड़े आराम से गुजर बसर होता था। बेटी, मेरी बात मान और सुबह से दूध में पानी मिलाना शुरू कर दे। 4 पैसे ज्यादा आएंगे तो घर की हालत सुधर जाएगी। बेटी माँ को टोकते हुए कहती है, माँ तौबा करो, कैसी बातें करती हो। माँ को समझाते हुए कहने लगी, माँ जब तुम दूध में पानी की मिलावट करती थी तब उस वक्त तुम मुसलमान तो नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम मुसलमान हैं, हमें दूध में पानी मिला नहीं सकते। माँ बोली, आखिर इसमें हर्ज ही क्या है। दूध में पानी मिलाने से इस्लाम में कौन सी आंच आ जाएगी। बेटी जरा सख्त लहजे में बोली, अम्मा तुम्हें क्या हो गया, क्या तुम भूल गई हो हमारे खलीफा हजरत उमर बिन ख़त्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु की हिदायत के मुताबिक दूध में पानी बिल्कुल नहीं मिलाना चाहिए। माँ ने जवाब दिया, बेटी क्या खलीफा नहीं जानते हम जैसे गरीब अगर दूध में पानी मिलाकर नहीं बेचेंगे तो 2 वक्त की रोटी कैसे हासिल करेंगे। बेटी ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा, ऐ मेरी अम्मा, इस तरह हासिल की हुई रोटी हलाल नहीं है। मैं मुसलमान हूँ और कोई ऐसा काम नहीं करूँगी जो खलीफा की हिदायत के खिलाफ हो और इस्लामी तालीमात के भी खिलाफ हो। माँ ने फिर से बेटी को समझाना चाहा कि यहाँ कौन से खलीफा बैठे हैं जो देख रहे हैं, उन्हें तो कानो कान खबर भी नहीं होगी। अब तुम सो जाओ और सुबह मैं दूध में पानी मिला दूंगी। प्यारे नाजरीन, बेटी तड़प कर कहने लगी, अम्मा नहीं, बिल्कुल नहीं, खलीफा नहीं देख रहे हैं तो क्या हुआ, अल्लाह तो देख रहा है ना। इसके बाद खेमे में खामोशी छा गई, चिराग बुझा दी गई और माँ बेटी दोनों सो गई। दूसरे सुबह होते ही अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने उस लड़की के घर एक शख्स को दूध खरीदने के लिए भेजा। जब वो शख्स दूध लेकर आया तो आपने दूध की तस्दीक की। दूध बिल्कुल सही था, उसमें पानी की मिलावट बिल्कुल नहीं थी। हजरत उमर बिन ख़त्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने अपने रात के साथी इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से पूछा,
کہ ایسی نیک کردار اور اللہ سے ڈرنے والی لڑکی کے لیے کیا انعام ہونا چاہیے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے رائے دی کہ کم سے کم 10 درہم انعام میں دینے چاہیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، ایسی نیک اور پاک سیرت لڑکی کی ایمانداری کو سکوں میں نہیں تولا جا سکتا۔ اس لڑکی کو ایسا انعام دینا چاہتا ہوں جو اس کی شان کے مطابق، یعنی اس لڑکی کو وہ انعام دوں گا جس کی وہ حقدار ہے۔ ماں اور بیٹی کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دربار میں بلایا گیا اور رات کا پورا واقعہ انہیں پھر سے سنایا گیا۔ ماں کے چہرے پر مایوسی آ گئی اور شرمندگی سے اپنا سر نیچا کر لیا اور بیٹی کا چہرہ صداقت کے نور سے جگمگا اٹھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا، اسلام کو تم جیسی بیٹیوں کی ضرورت ہے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، مسلمانوں کا خلیفہ ہونے کی حیثیت سے میری خواہش ہے کہ میں تمہیں اپنی بیٹی بنا لوں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے 2 بڑے بیٹے حضرت عبداللہ اور حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کی شادی ہو چکی تھی، مگر آپ کے تیسرے بیٹے حضرت عاصم رضی اللہ عنہ کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ حضرت عاصم رضی اللہ عنہ قد آور اور حسین شخصیت کے مالک تھے، اپنے وقت کے اچھے شاعر اور عالم تھے اور اسلامی اخلاق اور سیرت کا نمونہ تھے۔ اس کے بعد اس نے ایک لڑکی کا نکاح ان سے کر دیا گیا۔ خلفائے راشدین حضرت صدیق اکبر اور حضرت عمر اور حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ عنہم کے بعد اگر کوئی خلیفہ منصب کا حقدار ہوا تو عمر بن عبد العزیز تھے، اور یہ اسی نیک سیرت دودھ میں پانی نہ ملانے والی لڑکی کے نواسے تھے۔ اور اسلام کو ہمیشہ ایسے لوگوں پر رشک آتا ہے۔ محترم عزیز ناظرین، کیا خوب لوگ تھے اور کیا عظیم حکمران تھے۔ آج کل ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر جو حکمران مسلط ہے وہ ہم پر ظلم کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جیسے حکمران ویسے ہی عوام، یا جیسی عوام ویسے ہی حکمران ان پر مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ اگر ہم بدلاؤ چاہتے ہیں اور سچ میں بدلنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا، اپنی شان کو مارنا ہوگا، اسلام کے راستے پر اپنی زندگی گزارنی ہوگی۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنا ہوگا، تب جا کر ہماری زندگیاں اور ہمارے حالات تبدیل ہوں گے۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو آگے شیئر کریں، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ہمارا چینل نازیہ ٹیوب سبسکرائب کریں، اور نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لکھ کر ہمیں بتائیں کہ آپ اور کیا جاننا چاہتے ہیں۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔